Hello and assalamu alaikum friends. This is your host Kamal Abasi. Hope you all are doing great. आज मेरे लेफ़्ट आर्म में बहुत ज़्यादा पेन है, मेरे मसल्स में पेन है और राइट आर्म में जल गया था जिसकी वजह से वहाँ भी पेन है। सो आई एम इन द पेन और काफ़ी थक चुकी हूँ मैं। और इंसान जो है वो वक्त से, हालात से बहुत ज़्यादा फेडअप हो जाता है, थक जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है। वी वांट समथिंग न्यू इन आवर लाइफ, वी वांट समथिंग better in our life. Everyone wants to uh, live better life. सेकंड्स, मिनट्स में और मिनट्स घंटों में और घंटे दिनों में और दिन महीनों और महीने सालों में बदलते चले जाते हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो हमारे दिल में, हमारे दिमाग में, हमारी सोच में पेवस्त हो जाती हैं, जिनको निकालना हमारे लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। चाहे वो हमारी ज़िंदगी का कोई अच्छा फ़ेज़ हो या चाहे वो हमारी ज़िंदगी का कोई बुरा फ़ेज़ हो जिससे हमने कुछ अच्छा या बुरा सीखा हो, लेकिन उसके बावजूद भी वो फ़ेज़ समटाइम्स एक फ़ेज़ है ना, फ़ेज़ तो गुज़र ही जाएगा, लेकिन समटाइम वो फ़ेज़ का जो ड्यूरेशन है वो लंबा हो जाता है, समटाइम्स वो ड्यूरेशन शॉर्ट होता है। डिपेंड्स अपॉन अस कि हम किस तरीके से, हमारी कैपेसिटी क्या है, बेयरिंग कैपेसिटी क्या है, या हमारी हीलिंग कैपेसिटी क्या है, हम कितनी जल्दी हील कर लेते हैं, कितनी जल्दी रिकवर कर लेते हैं। बट इट डजंट मीन दैट वी आर वीक. Yes, we are weak inside, and the same time we are stronger inside. It depends कि हमें लेट डाउन करने वाला, डिच करने वाला, डिसीव करने वाला जो इंसान है वो हमारे कितना करीब था और वो हमारे लिए कितना इम्पॉर्टेंट है. इफ़ द पर्सन मीन द लॉट टू अस एंड दे आर लेटिंग अस डाउन, so it is difficult to पास दिस टाइम. सो ग्रेजुअली हम इस चीज़ को अंडरस्टैंड कर लेते हैं और इवेंचुअली हम इस फेज़ से निकल आते हैं. लेकिन जो ये टेन्योर होता है, जो ये ड्यूरेशन होता है, जो ये टाइम होता है, ये बड़ा ही क्रिटिकल होता है, कॉम्प्लिकेटेड होता है, पेनफुल होता है. क्योंकि इस टाइम से निकलना बहुत मुश्किल होता है. लोग हमारी ज़िंदगी में जो हमारे साथ होते हैं वो हमें सब्र की तलकीन करते हैं, भूलने की तलकीन करते हैं, हमें इन सब से बाहर आने की तलकीन करते हैं. लेकिन जो इंसान पेन में होता है सबसे ज़्यादा उसी को ही जल्दी होती है इस सब से निकलने की. लेकिन सोचों पे किसी भी इंसान का पहरा नहीं है, दर्द पे किसी भी इंसान का कंट्रोल नहीं है. कोई भी इंसान ना तो तकलीफ़ में रहना चाहता है, ना दर्द में रहना चाहता है, और ना ही उन लम्हात में जीना चाहता है जो उसके लिए अजियत का बायस है. लेकिन it takes time to move on, to move forward. So it is very easy to step backward, but it is very difficult to step forward. So स्टेप बैक तो वही लेता है ना जो आपको डिच कर रहा होता है, जो आपको लेट डाउन कर रहा होता है, जो आपका बीच राह में हाथ छोड़ के चला जाता है और आपको अकेला छोड़ जाता है मझधार में. लेकिन इट्स ओके, इट्स अ लाइफ. सो लोगों का आना जाना तो हमारी ज़िंदगियों में लगा ही रहता है. हम दैट काइंड ऑफ अ पर्सन जो कि अपनी यादों को बहुत संभाल के रखने वाली और यादों के साथ जीने वाली और यादों को वैल्यू देने वाली एक इंसान हूँ मैं. अगर इफ़ द पर्सन मीन द लॉट टू मी और आई वांट टू लिव माय लाइफ विद हर और हिम, ज़रूरी नहीं है कि वो कोई मर्द ही हो, वो कोई इंसान, कोई लड़की, कोई मेरी फ्रेंड भी हो सकती है. कि मैं इसलिए क्लियर कर रही हूँ क्योंकि लोगों की नेगेटिव अप्रोच होती है. सो अगर वो इंसान मुझे एक रैपर भी दे रहा है, एक 2 रुपए की चीज़ भी दे रहा है, अगर वो एक खाली पेपर पे मुझे कुछ लिख के भी दे रहा है, अगर वो मुझे एक ड्रेस भी गिफ्ट कर रहा है, या इफ़ द पर्सन इज़ गिविंग मी जस्ट piece of paper, so I'll keep that piece of paper with me for the long time. जब तक मैं उसको अपने साथ रख सकती हूँ. मैं इस किस्म की इंसान हूँ. यादों को लोगों को अपने दिल में, अपने दिमाग में जगह देती हूँ और एक ऐसा मकाम देती हूँ उन लोगों को जो कि मेरे लिए इम्पोर्टेंट होते हैं. इफ़ द पर्सन गिविंग हिम हर his her 100%, then I will give the 2000% to make that relationship stronger. So मुझे पता है कि ये कितना डिफ़िकल्ट है. हम वहीं रह जाते हैं, वक्त गुजर जाता है, लोग चले जाते हैं, लेकिन हम उन यादों में स्टक हो जाते हैं और फिर हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है उन यादों से निकलना. हमारा
اس جگہ جا کر بیٹھنا، اس جگہ جا کے کھانا کھانا، کسی کھانے کے ساتھ، کسی اسنیک کے ساتھ، کسی سانگ کے ساتھ، کسی مووی کے ساتھ، کسی سیزن کے ساتھ، کسی ویدر کے ساتھ، کچھ یادیں، کچھ اٹیچمنٹس ہوتی ہیں جن کو بالکل نکالنا بہت زیادہ اپنے اندر سے، اپنی روح سے نکالنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ایون ہم لوگوں کا سانگس، گانے، جگہیں، اسنیکس، کھانا پینا، یہ چیزیں ہمارے اندر بالکل ہم ان کو ایبزارب کرتے چلے جاتے ہیں۔ جب ہم کسی بھی انسان کو لائک کرتے ہیں، ایون اس کی جو آواز ہوتی ہے، اس کا جو بولنے کا انداز ہوتا ہے، ہمیں اس سے بھی محبت ہو جاتی ہے۔ تو ان چیزوں کو اپنے اندر سے نکالنا اٹس کوائٹ ڈیفیکلٹ۔ اٹس لائک اگر آپ نے آپ کی اسکن کا، آپ کی باڈی کا کوئی حصہ جو ہے وہ چولہے کے اوپر پھنس گیا ہے، آگ کے اندر اسٹک ہو گیا ہے، اور اس کو ہم لوگ کھینچ رہے ہیں صرف اس آگ سے خود کو بچانے کے لیے، تو یہ اتنا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے ایک انسان کے لیے۔ لوگ تو آتے ہیں لیکچرز دیتے ہیں، بھول جاؤ، صبر کرو، آگے بڑھو، لیکن اتنا آسان نہیں ہوتا۔ یہ ایک فینومینا ہے، ایک نیچرل فینومینا ہے، اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ ہی ہیل ہوتا ہے، وقت کے ساتھ ساتھ ہی ریکور ہوتا ہے۔ آپ کے کہنے سے ریکور نہیں ہوتا، تو خدا را اگر آپ ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے تو کسی کے اوپر فتوے لگانے سے گریز کریں کہ یہ تو سائیکوپیتھ ہے، یہ تو بارڈر لائنر ہے، یہ تو کولڈ بلڈیڈ ہے، یہ تو فلانی ہے، یہ تو ایسی ہے، یہ تو ویسی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور مت، اگر کوئی انسان آپ کے اندر انوالو ہو رہا ہے، اٹ ڈزنٹ مین کہ اس انسان نے اس کے اوپر تعویذ کی ہوں گے۔ یہ تعویذ گنڈے، پتہ نہیں لوگ اس طرح کی چیزوں کو کہاں سے بیچ میں لے کے آ جاتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر وہ انسان ایونچولی آپ کی طرف واپس آتا ہے تو اس کا مطلب ہے پھر آپ کے تعویذ کام کر گئے، اور اگر وہ انسان اس انسان کے پاس چلا جاتا ہے اور آپ کے تعویذ یا آپ کی باتیں اس کے اوپر اثر نہیں کرتی، آپ کی دھمکیاں اس کے اوپر اثر نہیں کرتی، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے تعویذ کام کر گئے۔ دیکھیں، جیسے آپ ہوتے ہیں، جیسا آپ کا براٹ اپ ہوتا ہے، جیسا آپ کا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، اور جیسا آپ کا کردار ہوتا ہے، آپ دوسرے کو بھی ویسا ہی سمجھتے ہیں۔ اس طرح کے ایلیگیشنز لگانے سے گریز کریں۔ دوسرے انسان بھی آپ کی طرح دل رکھتے ہیں جن کو تکلیف ہوتی ہے، سو ان سب چیزوں سے باز رہیں۔ آج کل یہ عامل بابے اور یہ اس طرح کی چیزیں میں بہت زیادہ دیکھتی ہوں، یوٹیوب پہ بھی آ رہے ہوتے ہیں، چینلز بھی بنے ہوئے ہیں، دیواروں پہ بھی لکھا ہوا ہوتا ہے، یہ سب فیک ہے، اسکیم ہے، فراڈ ہے، بکواس ہے۔ ہم نے، میری یہ سوچ ہے کہ اگر ہم نے کسی کو تعویذوں کے ہی تھرو اور اب قابض کرنا ہے اور اپنا بنانا ہے، تو آپ کی محبت کی طرح، تو یعنی کہ آپ کی محبت میں اتنا اثر نہیں ہے کہ آپ تعویذوں کے ذریعے کسی کو اپنا بنانا ہے، تو اس محبت پہ تو وہ تو ریلائبل ہی نہیں ہے، یا اس کے اندر آپ کو سیٹسفیکشن کہاں سے آتی ہے۔ اس طرح کی اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ اوکے، ابھی میں چلتی ہوں، میرے بازو میں کافی زیادہ تکلیف ہو رہی ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ کی امان، اللہ حافظ۔